अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। आज इमरान खान साहब की जमानतों की केस की एक दफ़ा फिर समाअत थी और अगरचे बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि आज चीफ जस्टिस काया आफरीदी साहब जमानत ले लेंगे और शायद इस केस का कुछ ना कुछ फैसला भी हो जाएगा, लेकिन मैंने कल ही आपको पिछले व्लॉग में कह दिया था कि मुझे इसका इम्कान नज़र नहीं आता। तो आज क्या सूरत हाल बनी अदालत में आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ आज बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब ने भी बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू की है। आज बैरिस्टर गौहर का एक बयान काफ़ी ज़्यादा तनकीद के जद में है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब के दो अहम फैसले ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक और जो अपोजिशन लीडर की नामजदगी है इससे मुतल्लिक भी दोनों फैसलों के ऊपर काफ़ी बात हो रही है, ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि सदर पाकिस्तान को एक तर्जुमान भी मिल गए। तो काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे जी इमरान खान साहब के केसेस की। इमरान खान साहब का जो जमानतों का केस है आज फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फिक्स था समाअत के लिए और 9 मई के मुकदमात में जमानतों के लिए जो है वो ज़ाहिर अपील दायर हुई है सलमान सफदर साहब की तरफ से। पहले आपको जैसे कि मालूम है कि फ़ौरन ही अपील एक रोज़ की यानी बीच में फासले के साथ लगा दी गई थी। उस वक्त सलमान सफदर साहब छुट्टी पर थे और फिर 2 हफ्तों का गैप डाल दिया गया। सलमान सफदर साहब आए तो उन्होंने जो पहली हेयरिंग अटेंड की उसमें सिर्फ नोटिस हुए और उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने कल ये कह के समाअत मुलतवी कर दी कि उन्होंने जो इजाफी दस्तावेजात जमा कराई गई हैं उनका मुतालिया नहीं किया, तो वो ज़रा उसके लिए वक्त चाहते हैं। अब वो एक दिन का वक्त गया तो उसके बाद आज कभी इम्कान था कि प्रोसीड करेगा केस आगे, लेकिन आज क्या हुआ कि जनाब जो प्रोसिक्यूटर हैं उनकी तरफ से ये बहाना बना दिया गया कि उनका पेट खराब है, जिसकी वजह से आज समाअत से उन्होंने इल्तवा की दरख्वास्त की, बल्कि उन्होंने तो कहा कि अगले वीक में ले जाएं, जिस पर चीफ जस्टिस काया आफरीदी साहब ने कल तक 10:30 बजे तक समाअत मुलतवी कर दी है। तो ये वही रिवायती आपको छुपन छुपाई का खेल नज़र आ रहा है कि सामना ना करना पड़े, केस के ऊपर डिस्कशन ना शुरू हो सके। यही हरकतें इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो रही हैं। केसेस लगाए ही नहीं जा रहे, मेन अपीलें नहीं लग रही, अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्त तक नहीं लग रही, मुलाकातों की दरख्वास्तें वो नहीं लग रही, तौहीन अदालत की दरख्वास्तें जमा करवा रखी हैं PTI ने, वो नहीं लग रही। तो जितनी भी आप उसके बाद मुतफरिक दरख्वास्तें, ज़ेली दरख्वास्तें दायर कर सकते हैं वो मुख्तलिफ अदालतों में, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट्स में लगी हुई हैं, लेकिन उनके ऊपर समाअतें ही नहीं हो रही। और जो कोई इस तरह समाअत के लिए फिक्स हो जाए तो उसमें भी हीले बहाने हमें बड़े वाज़े नज़र आ रहे हैं। अब सवाल फिर वही होता है कि जनाब अगर ये इतने ही मजबूत केसेस हैं और बकौल आपके ओपन एंड शट केसेस हैं और इसमें आपके पास शवाहिद के अंबार हैं नाकाबिल तरदीद किस्म के, तो फिर डर किस बात का है? फिर हेयरिंग्स करें, सामना करें। ये क्या बात हुई कि जब भी बड़ी अदालतों में केस आता है तो सारे आपके प्रोसिक्यूटर छुपते फिर रहे होते हैं, बार बार इल्तवा मांग रहे होते हैं। साबित करें ना, फिर सामने आए, अदालतों में आके साबित करें, बल्कि लाइव स्ट्रीमिंग दिखाएं, पूरी कौम को दिखाएं कि इमरान खान कितना बड़ा मुजरिम है। अगर इतने ही आप अपनी बात के ऊपर कन्विंस हैं तो दिखाइए ना लाइव स्ट्रीमिंग पूरी आवाम को और लेके आइए अपने नाकाबिल तरदीद शवाहिद भी, सबूत भी, जो हर केस में आपने इमरान खान के खिलाफ इकट्ठे किए हों। वहां पर आपके वकील जो हैं वो भागते फिर रहे होते हैं, कभी जज भाग जाता है, कभी वकील भाग जाता है, कभी समाअत फिक्स नहीं होती। तो क्यों फिक्स नहीं करते? इतनी जुर्रत ही नहीं है आप लोगों में, या आप लोगों के केसेस इतने कमजोर हैं, या आप लोग वैसे ही शर्म से मुंह छुपाते हैं कि जब ये तमाम चीजें ओपन खुलेंगी तो क्या सूरत हाल बनेगी। तो ये अपने आप में, ये जो टैक्टिक्स हैं, ये अपने आप में ताखीरी हरबे ये साबित करने के लिए काफ़ी हैं कि इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस की हकीकत है क्या। आज यहाँ पे पुलिस एहलकार भी आए हुए थे जिन्होंने कोई गवाहियाँ शवाइयाँ दी हुई हैं झूठी सच्ची की जी। 9 मई में उन्होंने खुद जाके साजिशें सुनी, तो वो खुद कह रहे हैं कि जनाब ऐसा मुमकिन हो सकता है कि कोई जाके टेबल के नीचे घुस के जो है वो साजिश सुन ले। तो भाई जब ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता तो फिर ये बता दीजिए कि फैसलों में जज ने ये क्यों लिखा कि जनाब ये पुलिस वाले 2 फलां मकाम पर पहुंच गए, इमरान खान के ड्राइंग रूम के अंदर बैठ के उन्होंने सारी साजिश सुन ली। भाई कैसे ड्राइंग रूम के अंदर वो पहुंच गए? कहाँ पर वो बैठे हुए थे कि साजिश करते हुए इमरान खान साहब को वो नजर नहीं आए, दिखाई नहीं दिए? भाई आप लोगों की ये झूठी गवाहियाँ थीं तो जज साहब ने इन गवाहियों के ऊपर यकीन करके तमाम लोगों को 10-10 साल की जो है सजाएं सुनाई हैं। इमरान खान साहब की जो जमानतें वो मुस्तरद हुई हैं। तो फिर आप बता दें अगर ये इस तरह नहीं हो सकता। आज बड़े उखड़े हुए पुलिस एहलकार आगे से जवाब दे रहे थे साफियों को कि जी आप बताएं, आप ऐसा हो सकता है? हम तो कह रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता। आप बताएं ना, आप लोग क्यों ये कह रहे हैं कि ऐसा हुआ और हमने ड्राइंग रूम में जाके जो है वो सारी गुफ्तगू सुन ली। तो ये इन केसेस का जो है वो आपको हाल हम बता रहे हैं कि क्या इनकी हकीकत है।
کیا ان کی سچائی ہے؟ آج بھی یہ بھاگ گئے ہیں، اب کل کوئی نیا بہانہ لے کر آ جائیں گے، لیکن حتی الامکان کوشش ہوگی کہ ٹال مٹول کی جائے اور لمبے چوڑے جو ہیں وہ معاملات کو لٹکا کے رکھا جائے، اور اس کام میں چیف جسٹس صاحب ماہر ہیں۔ کوئی ان سے بعید نہیں ہے کہ کل یہ بینچ ہی توڑ دیں اور کہیں کہ جی میں بیمار ہو گیا ہوں، اب میں جی بینچ توڑا ہوں، نیا بینچ بنے گا وہ دیکھ لے گا۔ کچھ آپ اس نظام سے بعید نہیں کر سکتے، اینی تھنگ کین ہیپن ہیئر۔ تو یہ والی اب جو ہے وہ صورتحال ہے۔ بہرحال آج علیمہ خان صاحبہ نے وہاں پہ کورٹ میں بات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ جی میں نہیں ان کو الاؤ کر سکتا۔ اب میرے لیے یہ سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے کہ کوئی سائل آیا ہوا ہے، آپ کے قاضی کی عدالت میں سائل موجود ہے، اگر وہ کچھ کہنا چاہ رہا ہے اس کی آپ نے درخواست سننی ہے، نہیں سننی، بات ماننی ہے، نہیں ماننی، اس کو آپ نے رد کرنا ہے، وہ کچھ بھی وہ آپ کا فیصلہ ہے نا، آپ مسند پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آپ سن تو لیں۔ آپ کیسے جج ہیں، آپ کیسے منصف ہیں، آپ کیسے اتنی بڑی انصاف کی کرسی پر بیٹھے ہوئے شخص ہیں کہ آپ کسی کو یہ موقع نہیں دے رہے کہ وہ اپنی دل کی بات کر سکے؟ تو آپ انصاف کیا کریں گے کہ جب آپ کسی کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ کیا ہوا کہ سائل کی بہن اگر آپ سے کوئی بات کرنا چاہ رہی ہے تو اس نے کیا کوئی آپ سے سخت بات کرنی ہے؟ اس نے آپ سے ریکویسٹ ہی کرنی ہے نا۔ کیا انہوں نے ریکویسٹ کر لینی تھی یہی کہ جناب آپ جلدی کیس سن لیں، یا یہ ہو رہا ہے، یا ملاقات نہیں ہو رہی ہے؟ ایسی کوئی درخواست ہی ڈالنی ہے نا، کسی نے آپ کے آگے عرضی ہی ڈالنی ہے تو عرضی تو سن لو بھائی۔ لیکن ان لوگوں کے اس وقت حالات ایسے ہیں کہ یہ لوگ ان کی بات سننے کے روادار نہیں ہیں۔ اب یہ ان کے اندر کی شرمندگی ہے، فرعونیت ہے، یہ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن حالات یہ ہیں کہ یہ منصف ان لوگوں کا سامنا نہیں کرتے۔ چیف جسٹس ڈوگر صاحب کی عدالت میں بھی یہ بہنیں جاتی ہیں، وہ آگے آگے بھاگ رہے ہوتے ہیں اور یہ بیچاری پیچھے پیچھے ان کے فالو کر رہی ہوتی ہیں کہ ہماری بات سن لیں، ہم ارلی ہیئرنگ کی ریکویسٹ ڈال لیں، ہم یہ کہہ لیں وہ کہہ لیں، لیکن یہ لوگ سامنا نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو آج یہاں پہ ان بہنوں کا سامنا نہیں کر سکتے، یہ اللہ کی عدالت میں اللہ کا سامنا کیسے کر رہیں گے؟ میں تو یہ حیران ہوتی ہوں کہ یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ یہ تو ساری دنیا، یہ دنیا کے کھیل تماشے تو ویسے ہی عارضی ہیں۔ کیا آپ نے اللہ کی عدالت میں آگے نہیں جانا؟ تو وہاں پر آپ اللہ کا سامنا کیسے کریں گے؟ یہاں آپ ان بے گناہوں کا سامنا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اس کی کیپیسٹی نہیں ہے آپ کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ لوگ غلط کر رہے ہیں۔ یہ والی صورتحال ہے۔ تو علیمہ خان صاحبہ بیچاری باہر آج گفتگو کر رہی تھی تو وہ بھی اسی بات پہ مایوس بھی تھیں کہ ملاقات نہیں ہو رہی۔ اب وہ کہہ رہی ہیں کہ آگے اگر توشہ خانہ کی ڈیٹ فکس ہے، اگر اس میں کل سماعت ہو گئی تو وہاں پہ ہم ریکویسٹ کریں گے جج صاحب سے کہ جناب نہ بہنوں کی ملاقات ہو رہی ہے، نہ وکلا جا پا رہے ہیں، تو یہ کس طرح کا ٹرائل ہو رہا ہے اور یہ کیسی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں؟ تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ ظاہر ہے بار بار بیچاری اس کے اوپر بات کرتی ہیں۔ بہرحال جو عمران خان صاحب کا کل کا ٹویٹ آیا اس میں آلموسٹ وہی گفتگو تھی جو میں نے آپ کو رپورٹ کی، لیکن کچھ ان کے میسیجز تھے جو انہوں نے خاص طور پر اپنی پارٹی قیادت کے لیے دیے۔ ایک تو جی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ جو محمود خان اچکزئی صاحب ہیں ان کو اپوزیشن لیڈر کے طور پر نامزد کیا جائے۔ یہ خبر کافی صحافی دے رہے تھے، گردش کر رہی تھی یہ میڈیا کے حلقوں میں، لیکن اس کی کوئی تصدیق یا تردید نہیں ہو رہی تھی۔ آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے اس کی تصدیق کر دی ہے اور انہوں نے بتایا کہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی جگہ جو ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر نامزد کرنے کا فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا ہے۔ اب اس کے اوپر کافی دو طرح کی رائے جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ پہلی رائے تو یہ ہے کہ جی عمران خان صاحب نے یہ جو معافی اور ڈیلوں والی باتیں ہیں یہ اس کا بیسکلی ایک جواب دیا ہے۔ یہ اس کا ایک جواب اس لیے ہے کہ آپ جب ایک مزاحمتی اور سخت گیر موقف رکھنے والے شخص کو اپنا اپوزیشن لیڈر تعینات کرنے کا عندیہ دے رہے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پڑی آپ کی معافی۔ اگر آپ نے معافی تلافی کی طرف جانا ہوتا یا آپ کوئی نرمی کی طرف جا رہے ہوتے تو پھر تو آپ کوئی ایسا لیڈر چنتے کہ جس سے اپوزیشن لیڈر بناتے بیرسٹر گوہر ٹائپ کا، کہ جو آپ کے لیے قابل قبول ہوتا، اسٹیبلشمنٹ خوش ہوتی کہ ہاں بھائی چلو یہ اچھا بندہ مل گیا ہے کہ جو آرام سے بات سن لیتا ہے۔ تو آپ محمود خان اچکزئی کو اگر نامزد کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مزاحمت کے موڈ میں ہیں۔ تو ایک تو یہ میسج، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جی اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ عمران خان کو اپنی پارٹی پر اعتماد نہیں ہے اور اس وجہ سے وہ اپوزیشن لیڈر بھی اپنی پارٹی سے نہیں نامزد کر رہے بلکہ محمود خان اچکزئی صاحب کو نامزد کر رہے ہیں، جو ایک اتحاد میں ضرور ہے لیکن ظاہر ہے پی ٹی آئی تو نہیں ہے۔ تو اس کے اوپر اب میرا نہیں خیال ہے کہ یہ وجہ صرف یہ ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے اندر سے لوگوں کو نامزد نہیں کر سکتے یا انہیں ٹرسٹ نہیں کرے۔ یہ میرے خیال سے انہوں نے اس اتحاد کو مزید اسٹرانگ کرنے کے لیے ایک تو میسج دیا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب کو ایک سیٹ کے ساتھ وہ اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کریں۔ تو یہ ایک میسج ہے ان کے لیے بھی کہ آپ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں پوری جدوجہد میں، تو آپ کے اوپر ہمیں اعتماد بھی ہے اور ہم اس کو ریگارڈ بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ایک آپ کا اس طرح کا ایک جیسچر بھی ہوتا ہے۔
जेस्चर ऑफ थैंक्स, एक्नॉलेजमेंट, जो भी आप इसको कह लें। दूसरा जो मैंने बात पहले की कि आप एक मैसेज भी देते हैं दूसरे को कि भाई हम कोई माफ़ी तलाफ़ी के मूड में नहीं हैं, हम मज़ामत करेंगे, तो ये एक वो वाला पैगाम भी दे दिया इमरान खान साहब ने। और तीसरा ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि इमरान खान साहब की बहुत से लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा सख्ती रहती है। यहाँ पर बहुत से ऐसे MNAs हैं PTI के जो सिंसियर बेशक हैं इमरान खान साहब के साथ, लेकिन आखिर इंसान हैं, थक जाते हैं, मुसलसल प्रेशर रहता है, छोटी छोटी बातों के ऊपर उनको परेशान करना पड़ता है, पूरी जो उनकी फैमिली है वो डिस्टर्ब होती है, हर चीज़ हो रही होती है। तो उस लिहाज से भी ठीक है कि आपने अपोजिशन लीडर जो है महमूद खान अजगज़ई साहब को बनाया। मैं ये नहीं कह रही कि उनको बड़ा फूलों का सेज सजी हुई मिल जाएगी, उनके ऊपर भी प्रेशर्स हैं, उनको भी तंगी और परेशानी बर्दाश्त करनी पड़ती है, लेकिन बहरहाल वो इन चीज़ों से गुजरने वाले और प्रेशर को बर्दाश्त करने वाले लोग हैं जो कि हमेशा से एक मज़ामती सियासत करते आ रहे हैं। तो इस वजह से भी महमूद खान अजगज़ई का जो उन्होंने इंतखाब है वो किया है। मेरे ख्याल से ये 2-3 वजूहात हैं। बाकी बैरिस्टर गौहर की जैसे मैंने बात की तो उनका आज एक बयान काफ़ी वायरल हुआ था, उस पर कुछ लोग तनकीद भी कर रहे थे, कुछ उसकी वजाहत भी दे रहे थे। तो वो गुफ्तगू करते हुए ये बात कर रहे थे, जहाँ सैलाब मुतासरीन वगैरह का जिक्र किया, तो वहीं उन्होंने बात की कि ये जो माहौल है सियासी, इसमें तलखी ख़त्म होनी चाहिए। और उसी तनाजुर में उन्होंने बात करते हुए ये कहा कि जी 9 मई हुआ, गलत हुआ, बिल्कुल हम नहीं समझते कि होना चाहिए था, हमारे से भी गलतियां हुई होंगी, लेकिन अब मैं समझता हूँ कि इस चीज़ को, इस सारे मामले को ख़त्म होना चाहिए, इसकी तरफ जो है वो चीज़ों को बेहतरी की तरफ जाना चाहिए, हम भी फरिश्ता नहीं हैं, हमसे भी गलतियां हुई होंगी। तो उन्होंने इस तरीके से इस कॉन्टेक्स्ट में यूँ बात की है। अब उसके ऊपर बहुत से लोग इसका ये मतलब ले रहे हैं, जो कि बिल्कुल बन सकता है कि जी आप बेसिकली ऐसे बात कर रहे हैं कि जैसे आप ऑन कर रहे हैं कि जी बिल्कुल 9 मई हमसे हो गया गलती से, अब हमें माफ़ कर दो। तो उनका जो रवैया है वो माजरत ख्वाहाना या अपोलोजेटिक है, और इस वजह से इसके ऊपर तनकीद शुरू हो गई कि इमरान खान तो हमेशा से ये कह रहे हैं कि जनाब 9 मई के ऊपर आप जुडिशल कमीशन बनाएं, CCTV फुटेज लेके आएँ और बताएं कि किसने उसमें क्या किया है। तो आप उसके ऊपर बगैर कुछ साबित हुए कैसे अपोलोजेटिक हो रहे हैं कि जी हाँ हमसे गलती हुई है ये वो, जबकि मैं ये समझती हूँ कि बेसिकली उनका शायद ये मतलब हो सकता है कि जनाब जाहिर है जब एक इवेंट हो रहा है उसमें बहुत से लोग PTI के कारकुन थे भी, हो सकता है कि उनमें से चंद एक कारकुन जो हैं वो वाकई जैसे एक माहौल बना होता है तो वो भी मुश्तइल हो गए हों, तो ये बिल्कुल ऐन मुमकिन है। तो शायद उन्होंने उस कॉन्टेक्स्ट में बात की हो। और ये बात तो खुद बैरिस्टर गौहर साहब भी कई दफ़ा कह चुके हैं कि जब एक मॉब चल रहा होता है तो उसमें अगर बहुत से कुछ शरारती एलिमेंट शामिल हुए भी हों तो जो आपके अपने कारकुन हैं उनमें से भी कोई 2-4 बहक सकते हैं, वो भी उसमें हो सकता है शामिल हो गए हों। लेकिन जिस तरह से उसको एक प्रिटेंड किया गया, पोर्ट्रे किया गया कि जैसे बाकायदा PTI ने ये प्लान करके एक साजिश की है, उसके जो शवाहिद हैं वो तो अदालतों में उस तरह से साबित नहीं होते नजर आए। अब मैं फैसलों की बात नहीं करती, फैसले तो कुछ भी दिलवाए जा सकते हैं, लेकिन कम से कम जो लोग कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं और जो उस पर तज्जिया तबसरा हम सुनते हैं तो हमें ये पता चलता है कि वहाँ पे कोई चीज़ ये लोग प्रूफ नहीं कर सके कि ये साजिश साबित कर सके हों। एक एहतजाज ज़रूर हुआ, उस एहतजाज में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ भी हुई, अब वो किसकी जानिब से हुई, कैसे हुई, ये एक मुहम्मा है जिसके लिए इन्वेस्टिगेशन हो सकती हैं। लेकिन ये इमरान खान साहब ने भी कहा कि पुरतशद्दुद काम नहीं होना चाहिए था, ये उन्होंने भी कहा, ये बाकी लोग भी कहते हैं। लेकिन अब ये सारा जो मामला है उसमें जो बैरिस्टर गौहर की अपोलोजेटिक सी स्टेटमेंट है उसकी वजह से सब लोगों को लगता है कि ये वो 9 मई का जो इमरान खान का बयानिया है ये उसको नुकसान पहुंचाने के मुतरातिफ है। जबकि मैं ये समझती हूँ कि बैरिस्टर गौहर हमेशा ही मसालेहाना से ही हमेशा बयानात देते हैं, वो हमेशा ही ये बात कर रहे होते हैं कि अब ख़त्म हो चाहिए, बस जो हो गया सो हो गया ये वो। तो वो हमेशा मिट्टी पाओ और फायर फाइटिंग और आगे बढ़ो वाले मामलात की तरफ, वो वाली जो सियासत है रिकन्सिलिएशन की, उसकी तरफ हमेशा जाते हुए नजर आ रहे होते हैं। तो मुझे तो ये कोई उनका बयान इस लिहाज से कोई हैरान कुन नहीं लगा है, नोइंग बैरिस्टर गौहर अली खान के वो किस टाइप के स्टेटमेंट्स हमेशा देते हैं या किस टाइप की उनकी एक पॉलिसी होती है सियासत के हवाले से। अब आ जाते हैं जी के जो मुर्तज़ा सुलंगी साहब हैं उनके हवाले से आज ये खबर आई है। मुर्तज़ा सुलंगी साहब जो कि निगरान सेटअप में वज़ीर इत्तलात थे और आज उन्होंने अपना एक अनाउंसमेंट किया है कि जी सदर पाकिस्तान के तर्जुमान के तौर पर उनको तैनात कर दिया गया और वो कल से चार्ज भी संभाल लेंगे। अब ये वो रजीम है कि जिसमें आपको नज़र आता है कि हर वो शख्स जो कि बोझे इमरान रखता है, जिसने अपनी हर तरह की खिदमत इस रजीम को यानी सर्व करने में और PTI और इमरान खान को नुकसान पहुंचाने में दी हो,
ہر اس خدمت کے بدلے ہر شخص کو نوازا گیا ہے، چاہے کسی کو ایوارڈ دے کے نوازا گیا ہے، کسی کو کوئی عہدے دے کے نوازا گیا ہے، کسی کو کوئی مراعات دے کے نوازا گیا ہے، کسی کو کوئی ایکسٹینشنز دے کے نوازا گیا ہے، کسی کو کوئی کسی جگہ کوئی پیسے دے کے نواز دیا گیا ہے، لیکن نوازا ضرور گیا، کسی کو بھولے نہیں ہیں. جس نے وہ کہتے ہیں نا کوئی رہ تو نہیں گیا، تو وہ کوئی رہ نہیں گیا اس رجیم میں ایسا بندہ کہ جس نے عمران خان کو گالی نکالی ہو، اس کو برا بھلا کہا ہو، جس نے اس رجیم کے لیے کوئی خدمت سر انجام دی ہو اور اس کو ریوارڈ نہ ملا ہو. تو مرتضیٰ سولنگی صاحب ابھی تک میرا خیال ہے صرف رہ گئے تھے، حالانکہ ان کے اوپر کچھ لوگوں کے مطابق ہراسانی کے بھی الزامات رہے ہیں، اور نگران وزیر اطلاعات کے طور پر بھی جب یہ کام کر رہے تھے، حالانکہ اس کا بنیادی کام یہ ہے کہ اس کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، لیکن یہ اس وقت بھی جس الفاظ کے ساتھ عمران خان اور پی ٹی آئی کا ذکر کرتے تھے، اگر آپ سن لیں تو بغض سے بھرے اور نفرت میں اندھے قسم کے الفاظ جو تھے وہ ان کے منہ پہ ہوتے تھے اس وقت بھی اور اب بھی اور مستقل. تو ویسے تو یہ صحافی رہے ہیں شعبے میں، لیکن ان کی جو ایک یعنی اس پارٹی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے ان پرٹیکولر جو ایک نفرت رہی ہے، وہ باقاعدہ بڑے طریقے سے، مطلب ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کو کوئی پالیسی پہ اختلاف ہے، ہم بھی بہت سے سیاستدانوں پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے کہ بس آپ نام لیتے ہیں اور آپ اس کی کردار کشی شروع کر دیتے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کی ایک غلیظ زبان بھی استعمال کرنے سے آپ دریغ نہیں کرتے. تو یہ صورتحال میں جتنا آپ اس میں آج کل آگے بڑھتے ہیں اتنا زیادہ آپ کو نوازا جاتا ہے. اور ایسی کئی مثالیں اس وقت پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر موجود ہیں کہ جو گندی گفتگو کرتے ہیں، لوگ گھٹیا زبان استعمال کرتے ہیں، رقیق حملے کرتے ہیں، غلیظ گٹر جیسا ان کا کانٹینٹ ہوتا ہے، ان کو انہوں نے 15 18 لاکھ روپے کے اوپر بٹھایا ہوا ہے ٹی وی اسکرین کے اوپر، اور وہ مسلسل غلاظت بک رہے ہیں، لیکن کوئی ان کا منہ بند کرنے والا نہیں ہے. اور اسی طرح اور بھی کانٹیکس میں جہاں پہ بھی کہیں جس کو ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے. تو اس دور میں تو مزے لگے ہوئے ہیں، ایسے گندے کرداروں کے مزے لگے ہوئے ہیں اس دور میں کہ جو جتنی زیادہ غلاظت انڈیل سکتے ہیں ان کو اتنے بڑے عہدے دیے جا رہے ہیں، اور یہ اب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.